हेलो एवरीवन, इस वीडियो लेक्चर में पंजाब पुलिस में इंटेलिजेंस ऑपरेटर का पेपर जो 2024 में होना है उसके रिपीटेड एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर है, एंड तक क्लास में देखिएगा। अगर हम इसके सिलेबस की बात करें तो इसमें टोटल 100 मार्क्स होते हैं और जो टोटल टाइमिंग होता है वो 1 घंटे का होता है। टेस्ट मीडियम इसमें एमसीक्यूज भी होते हैं और एसे भी होता है। नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होता। सिलेबस की बात करें तो इसमें जनरल नॉलेज, इंटेलिजेंस क्वेश्चंस, पाकिस्तान अफेयर्स, इस्लामियात, करंट अफेयर्स, एवरीडे साइंस और कंप्यूटर के रिलेटेड, और इसके साथ साथ ऐसे में इंग्लिश लैंग्वेज कम्प्रीहेंशन और उर्दू लैंग्वेज कम्प्रीहेंशन के एसेज होते हैं। ये इसका जो है वो एक्सपेक्टेड एसे है, एक्सपेक्टेड सिलेबस है 2024 के लिए। एमसीक्यूज़ में बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो ये रिपीटेड क्वेश्चन है और वो है इसराइल वाज द सन ऑफ विच प्रॉफिट, यानी कि इसराइल किस नबी का बेटा था। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हज़रत इसहाक है। इसराइल बेसिकली हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को कहा जाता है और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के फादर का नाम हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम था, और हज़रत इसहाक जो था ये हज़रत इब्राहीम का बेटा था, और हज़रत इसहाक का जो बेटा था वो इसराइल था। इसराइल यानी कि याकूब था। याकूब के 2 नाम हैं, और हज़रत याकूब का जो बेटा था वो भी नबी था, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हज़रत सारा वाज हूज सिस्टर, हज़रत सारा किसकी बहन थी। हज़रत सारा जो थी ये हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बहन थी, और ये फर्स्ट वाइफ थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, और हज़रत इसहाक की मदर थी, और हज़रत जो लूत अलैहिस्सलाम थे उनकी बहन थी। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओनली डैश सहीफ़े वर रिवील टू हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर टोटल 3 सहीफ़े नाजिल हुए। 3 इसका करेक्ट आंसर है। हज़रत इब्राहीम की बात करें तो हज़रत इब्राहीम को खलीलुल्लाह भी कहा जाता है, और ये इराक़ में पैदा हुए थे, मॉडर्न डे इराक़ में। 67 टाइम्स इब्राहीम का नाम कुरान मजीद में आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हु मेड सोप फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली बार साबुन किसने बनाया था। पहली बार साबुन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने बनाया था। हज़रत सालेह ने इन्वेंट किया था साबुन को। हज़रत सालेह की अगर बात करें तो ये कौम समूद के नबी थे, और ये लबनान में मदफून है। वेयर इज़ मस्जिद नबवी लोकेटेड, मस्जिद नबवी जो है वो मदीना में लोकेटेड है, और मस्जिद हराम जो है वो मक्का शरीफ में लोकेटेड है। हाउ मैनी सूराज आर देयर इन होली कुरान, कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं और 7 मनाजिल हैं। 86 जो हैं मक्की सूरतें हैं, 28 मदनी सूरतें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब्बासीन इज़ एन अदर नेम ऑफ विच रिवर, अब्बासीन किस नदी का, किस दरिया का दूसरा नाम है। इंडस रिवर, दरिया सिंध जो है इसका दूसरा नाम अब्बासीन भी है, और इंडस रिवर जो है ये तिब्बत से शुरू होता है, और ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा रिवर है, और पाकिस्तान का नेशनल रिवर भी इंडस रिवर ही है। काला डियर इज़ फाउंड इन विच एरिया ऑफ पाकिस्तान, काला हिरन जो है पाकिस्तान के किस इलाके में पाया जाता है। सो इन ऑप्शंस में करेक्ट जो ऑप्शन है वो चुलिस्तान है। चुलिस्तान यानी कि पंजाब में बहावलपुर में काला हिरन जो है, स्याह हिरन जो है वो पाई जाती है। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। चुलिस्तान का दूसरा नाम रोही भी है, रोही डेजर्ट भी इसे कहा जाता है, और पंजाब के ये सदर्न पार्ट में लोकेटेड है। व्हाट इज़ द लेंथ ऑफ इस्लामाबाद पेशावर मोटरवे, इस्लामाबाद पेशावर मोटरवे जो है इसकी जो लेंथ है, लंबाई जो है वो 155 किलोमीटर है, और इसको M1 मोटरवे भी कहा जाता है, और इसको ये ओपन हुआ था यानी कि इसका इफ्तिताह हुआ था 2007 में परवेज़ मुशर्रफ के टाइम में। मकरान कोस्टल हाईवे इज़ बीइंग कंप्लीटेड विद असिस्टेंस ऑफ विच कंट्री, सो इसका करेक्ट आंसर चाइना है। मकरान कोस्टल हाईवे जो है बलूचिस्तान में, ये चाइना के तावन से मुकम्मल किया जा रहा है इसको। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। ऑन विच रिवर विल द कालाबाग डैम बी कंस्ट्रक्टेड, कालाबाग डैम को जो है वो इंडस रिवर पर तामीर किया जाएगा। इंडस रिवर इसका करेक्ट आंसर है। चौधरी रहमत अली फर्स्ट यूज द वर्ड पाकिस्तान इन हिज पम्फलेट नाउ और नेवर इन विच ईयर, सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो 1933 है। 1933 में चौधरी रहमत अली ने सबसे पहले लफ्ज़ पाकिस्तान का अपने पम्फलेट में जो है इस्तेमाल किया था। पम्फलेट का नाम था नाउ और नेवर। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। कराकोरम हाईवे बिटवीन चाइना एंड पाकिस्तान वाज कंप्लीटेड इन विच ईयर, चीन और
پاکستان کے درمیان جو شاہراہ کرم ہے یہ کس سال مکمل ہوئی تھی؟ یہ 1979 میں مکمل ہوئی تھی. سو یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. سوہنی مہیوال از ریٹن بائی، سوہنی مہیوال جو ہے اس کو فضل شاہ سید نے لکھا ہے. فضل شاہ سید اس کا کریکٹ آنسر ہے. اور یہ ایک لو اسٹوری ہے پنجابی لینگویج میں. اور سوہنی اور مہیوال جو ہیں یہ حیدرآباد سے تھے اور یہی جو ہے اس کا کریکٹ آنسر ہے. پنجابی لینگویج کے فرسٹ جو پوئٹ تھے وہ بابا فرید تھے پنجابی زبان کے، اور بابا فرید اس کا کریکٹ آنسر ہے. اورنگزیب جو تھا، اورنگزیب عالمگیر یہ 1707 میں انتقال کر گیا تھا. 1707 اس کا کریکٹ آنسر ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مغل بادشاہ تھا، مغل ایمپرر تھا. پریزیڈنٹ ایوب خان نے ایک بک لکھی تھی، اس بک کا نام تھا فرینڈز ناٹ ماسٹرز. فرینڈز ناٹ ماسٹرز اس کا کریکٹ آنسر ہے. اور آپ سے یہ کوشچن ہے کہ اف آئی ایم اساسینیٹڈ یہ کس شخصیت نے پاکستان کے کس پاکستانی نے یہ بک لکھا تھا؟ اف آئی ایم اساسینیٹڈ اگر مجھے قتل کر دیا گیا. تو یہ اس کا آپ کامنٹ سیکشن میں آنسر ضرور بتائیے گا. وچ آف دی پروونسز از سمالسٹ ان پاپولیشن، پاپولیشن کے حساب سے سب سے کم جو پاپولیشن ہے پاکستان میں وہ بلوچستان میں ہے. سب سے زیادہ جو پاپولیشن ہے وہ پنجاب میں ہے. سب سے زیادہ ایریا جو ہے وہ بلوچستان میں ہے. دا اولڈسٹ بیراج آن انڈس ریور، انڈس ریور پر سب سے جو پرانی بیراج ہے وہ سکھر بیراج ہے. سکھر بیراج اس کا کریکٹ آنسر ہے. قائد اعظم نے نیشنل کانگریس کو کب چھوڑ دیا تھا؟ 1920 میں نیشنل کانگریس، انڈین نیشنل کانگریس جو تھا اس کو قائد اعظم نے چھوڑ دیا تھا. اور قائد اعظم نے آل انڈیا مسلم لیگ کو 1913 میں جوائن کیا تھا. نیکسٹ کوشچن ہے ورلڈ پاپولیشن ڈے از سیلیبریٹڈ ایوری ایئر آن 11 جولائی انڈر یونائٹڈ نیشنز سنس. ہر سال 11 جولائی کو آبادی کا عالمی دن منایا جاتا ہے اقوام متحدہ کی جانب سے. لیکن فرسٹ ٹائم اس کو کب منایا گیا تھا؟ فرسٹ ٹائم اس کو 1987 میں منایا گیا تھا. ہر سال 11 جولائی کو آبادی کا عالمی دن منایا جاتا ہے، ورلڈ پاپولیشن ڈے. واٹ از دی اسمالسٹ اینڈ لارجسٹ فونٹ سائز ان ایم ایس ورڈ؟ ایم ایس ورڈ جو ہوتا ہے اس میں جو اسمالسٹ فونٹ سائز ہوتا ہے وہ 8 ہوتا ہے، جو لارجسٹ ہوتا ہے وہ 72 ہوتا ہے. 8 اینڈ 72 اس کا کریکٹ آنسر ہے. ایم ایس ورڈ میں جسٹیفائی ٹیکسٹ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے Ctrl+J کا یوز کیا جاتا ہے. دا سینونیم آف لوتھسم از، لوتھسم کا جو سینونیم ہے وہ ہے ہمارے پاس انپلیزنٹ، کیونکہ لوتھسم کا مطلب ہوتا ہے نفرت انگیز اور انپلیزنٹ کا مطلب ہوتا ہے ناخوشگوار. سو یہ جو ہے دونوں جو ہے سینونیمس ہیں، یعنی کہ سملر میننگ دے رہے ہیں. سو ڈی اس کا کریکٹ آنسر ہے. دا سینونیم آف کمپرائز از، کمپرائز کا جو سینونیم ہے وہ کنسسٹ ہے، اور کنسسٹ کے بعد ہمیشہ پریپوزیشن آف کا یوز کیا جاتا ہے. کمپرائز کا مطلب ہوتا ہے مشتمل ہونا، اور کنسسٹ آف کا بھی مطلب ہوتا ہے کسی چیز پر مشتمل ہونا. دا اپوزٹ ورڈ آف ایگزیبٹ از، ایگزیبٹ کا جو اپوزٹ ورڈ ہے وہ کنسیل ہے، کیونکہ ایگزیبٹ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی نمائش کرنا، اور کنسیل کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو چھپانا. سو اسی طرح یہ اس کا اینٹونیم یعنی کہ متضاد ورڈ ہے. دا سینونیم آف ریکوئل از، ریکوئل کا جو سینونیم ہے وہ ودرا ہے. ریکوئل کا مطلب ہوتا ہے واپس کرنا، اور ودرا کا بھی مطلب ہوتا ہے واپس کرنا. دا سینونیم آف کلائم از CLIMB، کلائم کا جو سینونیم ہے وہ اسکینڈ ہے، کیونکہ اسکینڈ کا مطلب ہوتا ہے چڑھنا یا سر کرنا، اور کلائم کا بھی مطلب ہوتا ہے سر کرنا یا چڑھنا. خاص کر کے پہاڑ وغیرہ پر ادھر کلائم کا یوز کیا جاتا ہے، اسکینڈ کا بھی یوز کیا جاتا ہے. امبریس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو قبول کرنا. ایڈہیر کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی پابندی کرنا. ڈیئر ویورز، ویڈیو کافی لینتھی ہو رہی ہے، اسی لیے جو test.p کی ہماری ویب سائٹ ہے اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. وہاں آپ کو کرنٹ افیئرس کے کوشچنس بھی مل جائیں گے اور ریپیٹڈ کوشچنس بھی مل جائیں گے. بہت ہی اچھی ویب سائٹ ہے جہاں سے آپ اپنا ٹیسٹ بھی لے سکتے ہیں اور PDF وغیرہ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. موسٹلی کوشچنس ٹیسٹ میں اسی ویب سائٹ سے آتے ہیں. اس ویب سائٹ کو ضرور وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کی بہت ہی اچھی تیاری ہو جائے گی. اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.